मैं प्रोफेसर डॉक्टर सैयद मोहम्मद सुल्तान आपसे मुखातिब हूँ। मैं पहले हेड डिपार्टमेंट ऑफ साइकेट्री खैबर मेडिकल कॉलेज खैबर टीचिंग हॉस्पिटल रहा और सदर पाकिस्तान साइकेट्रिक सोसाइटी और इसी तरह फॉर्मर सदर या साबिक सदर सार साइकेट्रिक फेडरेशन और साबिक डीन फैकल्टी ऑफ साइकेट्री कॉलेज ऑफ फिजिशियन सर्जन पाकिस्तान रहा हूँ। यानी हमारी साइकेट्री के हवाले से और मेंटल हेल्थ के हवाले से मैं कुछ गुजारिशात करूँगा कि वक्त के साथ साथ पाकिस्तान में मेंटल हेल्थ की जो एजुकेशन है और मेंटल हेल्थ के बारे में जो काम हो रहा है वो काफ़ी हद तक अब आगे बढ़ चुका है और वक्त के साथ साथ नए नए लोग सामने आ रहे हैं और जो बेसिक चीज़ें हैं कि जिसको मैं बताना चाहता हूँ उसमें एक तो ये पाकिस्तान में मेंटल हेल्थ एक्ट का एक इशू है कि जो मेंटल हेल्थ तो बन चुका है लेकिन बदकिस्मती से अब तक उसकी इम्प्लीमेंटेशन प्रॉपर तरीके से नहीं हुई है बल्कि शुरू भी नहीं हुई है। और मैंने आज गवर्नमेंट के रिप्रेजेंटेटिव से भी ये बात डिटेल में की कि हमें एक्ट के हवाले से ये जो इसकी इम्प्लीमेंटेशन है या इसका नफाज है ये बहुत ज़रूरी है ताकि यानी ये सही मानों में आवाम तक इसकी और ख़ासकर ज़हनी मरीज़ों को इनका हक़ मिल जाए। और दूसरी बात ये कि जो ज़हनी मरीज़ जो जेलों में हैं वो काफ़ी अरसे से इस तरह की सिचुएशन में रहे हैं और उनके लिए कोई तदारुक करने के लिए प्रॉपर रिहेबिलिटेशन होनी चाहिए ताकि जो ज़हनी मरीज़ किसी जुर्म की वजह से जेलों में हैं उनको रिहेबिलिटेशन के बाद अपने घर भेजा जाए। और मेंटल हेल्थ एक्ट की अगर इसकी नफाज किया जाए तो इससे मरीज़ों के जो हुकूक हैं वो पूरे होंगे और इस तरह उनको प्रॉपर सहूलियात मुयसर होंगी। और इसमें हमारे मेंटल हेल्थ प्रोफेशनल जिस तरह डॉक्टर्स साइकोलॉजिस्ट स्पेशली और सोशल वर्कर्स उनके लिए भी काफ़ी काम करने के मौके भी मिलेंगे। इसके अलावा जो साइकेट्री के हवाले से और भी बहुत से इश्यूज़ हैं कि जो हमें हाईलाइट करनी चाहिए। इनमें ख़ासकर मैं ये कहूँगा कि हम अब सिर्फ़ डिप्रेशन और एंग्ज़ाइटी डिसऑर्डर के हवाले से बात नहीं करेंगे। ये तो यूनिवर्सल हैं कि ऑलमोस्ट 34% लोग डिप्रेशन और एंग्ज़ाइटी का शिकार हैं और ये ऐसी बीमारियां हैं कि जिनका तदारुक किया जा सकता है तो वो तो अपनी जगह। लेकिन अब अगर हम देखें कि बच्चे जो हमारा मुस्तकबिल हैं और कौमें बच्चों ही से बनती हैं तो मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम जो बच्चों के हैं उनकी तरफ भी हमें ज़्यादा तवज्जो देनी चाहिए। और उन फैमिलीज़ पे भी बहुत बर्डन होता है कि जिन फैमिलीज़ में कोई बच्चे जो मेंटल हेल्थ की वजह से अफेक्टेड हों तो ये काफ़ी कुछ वो है कि वो आसानी से किया जा सकता है। और हमें चाहिए कि हम अब चाइल्ड साइकेट्री को भी पूरा वो दें मौका दें ताकि चाइल्ड साइकेट्री प्रोग्रेस करे और लोगों को जो उन वालिदैन जिनके बच्चे मुख्तलिफ़ बच्चों की बीमारियों का शिकार हैं तो उनको प्रॉपर उनकी ट्रीटमेंट हो। इसके अलावा मैं ये बात भी ज़रूर करूँगा कि जो हमारे बुज़ुर्ग हैं बुज़ुर्ग शहरी जिनकी उम्र 60 साल से ऊपर है इंटरनेशनली तो
انٹرنیشنل یا بین الاقوامی حساب سے تو 65 سال کی عمر کو بڑھاپا کہا جاتا ہے، لیکن ہمارے ہاں پینشن کی ایج 60 سال ہے. تو یہ ایک کافی بڑی پاپولیشن ہے، کافی بڑی آبادی ہے. ان کے لیے بھی ہمیں کام کرنا چاہیے، اور ان کے جو اپنے جو پرابلمز ہوتے ہیں، جو خاص کر جو عمر کے ساتھ وہ بڑھتے رہتے ہیں، ان میں اگر میں بولوں کہ سب سے زیادہ ڈیمینشیا، جس میں الزائمر ڈیزیز اور ویسکولر ڈیمینشیا اور بہت طرح کی ڈیمینشیاز ہیں جن کا میں اس وقت ڈیٹیل میں ٹائم نہیں ہے کہ میں بولوں، لیکن ہماری اس پاپولیشن کے لیے بھی سروسز چاہیے، اور ہمیں چاہیے کہ ہم نیشنل لیول پہ اور ڈسٹرکٹ لیول پہ اور تحصیل لیول تک ہم ہمارے بزرگوں کے لیے اولڈ ایج سائیکیٹری سروسز پرووائڈ کریں. یہ کہتا جاؤں کہ میں آج کل سید سائیکیٹرک ہاسپٹل کا ایگزیکٹو ڈائریکٹر اور کنسلٹنٹ ہوں. وہاں پہ بھی ہم مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے بہت ساری ایکٹیویٹیز کرتے ہیں، اور ہم ہر سال جو ورلڈ مینٹل ہیلتھ ڈے ہے وہ مناتے ہیں، اور یہ پچھلے چند سالوں سے باقاعدگی سے مینٹل ہیلتھ ڈے کا انعقاد کیا جاتا ہے، اور وہاں پہ سمپوزیا ہوتی ہیں، اور اس میں نامور سائیکیٹرسٹ جو ہمارے خیبر پختونخوا کے ہیں وہ آتے ہیں. اور ہم سید سائیکیٹرک ہاسپٹل میں بھی نہ صرف جو ہمارے نارمل یا ایڈلٹ پاپولیشن ہیں ان کو سروسز پرووائڈ کرتے ہیں، بلکہ وہاں پہ بھی ایلڈرلی لوگوں کے لیے بھی خدمات مہیا کی جاتی ہیں، اور ساتھ ساتھ ہمارے ہاں بچے بھی کافی آتے ہیں. تو بچوں کے لیے بھی ہم مختلف قسم کی سروسز دیتے ہیں، لیکن ہم نے اس شعبے کو مزید بڑھانا ہے تاکہ وہاں پرماننٹ بیسس پہ کچھ ایسے ایکٹیویٹیز ہوں کہ جو آٹزم کا شکار بچے جو ہیں یا اور مینٹل ہیلتھ کی جو دوسری بیماریاں ہیں ان کا شکار ہیں، کہ ان کو بھی وہ سروسز ہم پرووائڈ کر سکیں. تو یہ تو وہ، لیکن پھر اس کے ساتھ ساتھ ڈرگ ایڈکشن یا جو نشے کی عادتیں ہیں یہ بھی ہمارے ہاں کافی زیادہ ہیں، اور اس حوالے سے ہم اپنے ہاسپٹل میں بھی جو نشے کی عادی مریض ہیں ان کا علاج کرتے ہیں، اور ان کو مختلف قسم کی جو ڈیٹاکسیفیکیشن جو علاج ہے اس کے علاوہ ہم ان کی جو سائیکولوجیکل ٹریٹمنٹس ہیں یا جو نفسیاتی طریقے علاج ہیں وہ بھی کرتے ہیں. ان کے لیے انڈیویجول کاؤنسلنگ اور گروپ کاؤنسلنگ اور دوسری ایکٹیویٹیز بھی ہوتی ہیں. میں شروع ہی سے مینٹل ہیلتھ کے ساتھ وابستہ رہا ہوں، اور صدر پاکستان سائیکیٹرک سوسائٹی کی حیثیت سے اور صدر سار سائیکیٹرک فیڈریشن کی حیثیت سے ہم نے پاکستان لیول پہ بھی کام کیا، اور سارک لیول پہ بھی ہم نے کانفرنسز اور دوسرے سمپوزیا ہم نے آرگنائز کی. تو آئندہ بھی ہم انشاءاللہ مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے جتنی بھی اویئرنیس پروگرام ہوں گی آگاہی کے لیے، تاکہ لوگوں کو زیادہ سے زیادہ معلومات ذہنی صحت کے بارے میں میسر ہوں، اور وہ زیادہ سے زیادہ ان سہولیات اور ان فیسلٹیز کا فائدہ اٹھا سکیں. شکریہ.